अस्सलाम वालेकुम। ओवरसीज़ वॉइस टीवी से मैं हूं शाहरुख सुहेल। नाज़रीन इकराम, मैंने अपने आखिरी व्लॉग में आपको कहा था कि वो नजम वली ख़ान एक बड़ा ख़बीस इंसान जो अपने आप को सहाफ़ी कहता है, मैं उसके ट्वीट के हवाले से आपसे बात करूंगा। बिल्कुल मैं अभी उस पर ही बात करने वाला हूं, लेकिन चूँकि एक ख़बर ऐसी है सामने जिसको पहले डिस्कस करना ज़रूरी है। काबीना ने हल्फ उठा लिया, नई 25 के करीब अरकान को मज़ीद वज़ीर और मशीर बनाया जा रहा है। और वो मुल्क जिसमें अभी तक $1 अरब किसी जगह से सरमायाकारी नहीं आ सकी, या किसी ने अभी तक भीख में खैरात में भी इनके मुंह पे नहीं थूका, वो मुल्क 25 मज़ीद वज़रा और मशीर बनाने के लिए जा रहा है। और उसमें से कुछ लोगों ने हल्फ उठा भी लिया है। हल्फ उठाने वालों में 3 लोग ख़ास तौर पर जिनका मैं जिक्र करना चाहता हूँ, बाकियों को तो चलें दफ़ा करें, खैर ये ज़मीर बेचने वाले तो सारे ही हैं, लेकिन वो 3 लोग जिन पर बात करना ज़रूरी है। एक तो मुबारक ज़ेब, रेहान ज़ेब, जिसको शहीद कर दिया गया था, उसके भाई ने अपने ही भाई के खून का जो सौदा किया है, उसकी बहुत तकलीफ़ हुई है और उसने वजारत ले ली है। और मैंने तस्वीर देखी है जिसमें वो नवाफल भी अदा कर रहा है शुक्राने की कि उसको वजारत दी गई है। और दूसरे एफेड्रीन अब्बासी, हनीफ अब्बासी जिसको हम कहते हैं, ये वो बंदा है जिसको स्मगलिंग की मद में, जिसको एफेड्रीन की मद में और मंशियात की मद में उम्र कैद की सज़ा हुई थी, और फिर नवाज शरीफ की जिस तरह डील के बाद बाकी लोगों को माफ़ कर दिया गया और इसके भी केसेस ख़त्म करके और इसको वज़ीर बना दिया गया है। यानी कल का स्मगलर, कल का मंशियात फरोश, कल का वो उम्र कैद की सज़ा याफ्ता आज पाकिस्तान की पार्लियामेंट में वज़ीर के तौर पर हल्फ उठा रहा है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और तीसरा वो बंदा है जिसके लिए मुझे ज़रूरी बात करना है, वो है परवेज़ खटक। परवेज़ खटक ने पीटीआई से अलहदा होने के बाद ये कहा था कि मैं खैबर पख्तूनख्वा से पीटीआई का वजूद ख़त्म कर दूंगा, और फिर ये हुआ कि परवेज़ खटक का अपना वजूद ख़त्म हो गया। खैर मैं सियासी वजूद की बात कर रहा हूँ, अपना तो वैसे ही ख़त्म है, सियासी वजूद उसका ख़त्म हो गया। और ये लोग जो कल तक इल्ज़ाम लगा रहे थे, ये नमरूद लीग के लोग कह रहे थे कि ये मालम जब्बा में करप्शन में मुलव्वस है। वैसे तो इन्होंने अलीम खान, जहांगीर खान तरीन और ओन चौधरी पर कैसे कैसे बेहुदा इल्ज़ाम लगाए थे, और ख़ास तौर पर ओन चौधरी पर तो मतलब लड़कियां सप्लाई करने और मंशियात सप्लाई करने और ड्रग का वो इल्ज़ाम लगाए थे, और आज वो इनकी काबीना का हिस्सा है। और परवेज़ खटक पर भी इन्होंने करप्शन के इल्ज़ाम लगाए थे, और वही परवेज़ करप्शन वाला जो था परवेज़ खटक, आज उसको मशीर बनाया गया है। और उस जगह से मशीर बनाया गया है जिस इलाके से वो एक इख्तियार वली खान, जिसने ज़मीन आसमान एक कर दिया कासा लेसी में और तलवे चाटने में नसूर लीग के, और वो इतना दिफा करता था और ऐसी ऐसी मुग़ल्लज़ात बकी इस बंदे ने पीटीआई के ख़िलाफ़, और इसने नई पंजोता से इसने थप्पड़ भी खाए। लेकिन देखें, इतनी कुर्बानी देने के बावजूद उस बंदे को किसी वजारत में शामिल नहीं किया। अब वो बेचारा ट्वीट पर सिस्कियाँ ले रहा है, छोटे छोटे गिले कर रहा है अपनी जमात से, लेकिन परवेज़ खटक को इन्होंने अपना मशीर बना लिया है। मुझे तुफ़ है परवेज़ खटक की ऐसी सियासत पर, जिस शख्स को इमरान खान ने इतनी इज्जत दी कि उसने पूरे सूबे का उसको वज़ीर आला बना दिया। वज़ीर आला पूरे सदर का बाप होता है, उसको बाप बना दिया पूरे सूबे का। और आज ये हालत है कि करप्ट लोगों के, करप्ट ख़ानदान के मशीर के तौर पर इस बंदे ने अपनी नौकरी कबूल कर ली है। कोई तो ऐसी मजबूरी है, कोई तो वजह है, कोई तो वीडियो है, कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। तो ये वो लोग हैं जिन्होंने वजारतें और एज एडवाइज़र अपना वो कबूल किए हैं, अहदे कबूल किए हैं। तो अब आप यहीं से अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये निज़ाम अपनी किस पस्ती की जानिब जा रहा है और किस खाई में गिर रहा है। और अब आते हैं नजम वली ख़ान जैसे खबीस आदमी जो सहाफ़त को धंधे के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है। इसने ख्वाजा साद रफ़ीक से रेलवे की एक नौकरी ली थी, और तब से लेकर अब तक ये ब्लैकमेल हो रहा है और उस नौकरी की कीमत अदा कर रहा है। अब मैं आपको उसका ट्वीट पढ़ के सुना रहा हूँ, और आप जितने तहरीक इंसाफ के दोस्त हैं, आपको चाहिए कि आप ट्वीट पे जाके इस बंदे को इस बात का जवाब दें, और इसको आड़े हाथों लेना ज़रूरी है, वरना इसके मुँह की बवासीर बढ़ती चली जाएगी। इसके मुँह और कलम दोनों में बवासीर है। और मैं आपको ये ज़रा सुनिए, मुलाज़ा कीजिए, ये उन लोगों को मुखातिब कर रहा है, उन दानिश्वरों को या उन मफक्करों को या उन राइटर्स को या उन व्लॉगर्स को जो इमरान खान की हमायत में बोलते हैं। उनके लिए कह रहा है कि ये वो दानिश्वर हैं जिन्हें नाजायज़ औलादें पैदा करने वाले प्ले बॉय ने दीन का शऊर दिया। ज़रा जुमला मुलाज़ा फरमाइए आप। इंडिया, इसराइल, अमेरिका से नाजायज़ फंडिंग लेने वाले, मुल्क को डिफ़ॉल्ट करने और 9 मई बर्पा करने वाले ने हुब्बुल वतनी सिखाई। ये वो अजीम मुफक्कर हैं जिन्होंने यहूदियों के दामाद को उम्मत मुसलमान का कायद समझा।
یعنی ابھی بھی یہ عمران خان کو یہودی کہنا قرار دے رہے ہیں، یہودی ایجنٹ کہنا قرار دے رہے ہیں۔ اجمل قادری کے وہ بیان سننے کے باوجود کہ نواز شریف کے دور اقتدار میں 2 بار وفد بھیجا گیا جس میں اجمل قادری بھی شامل تھے، اور یہ اسرائیل سے مذاکرات کر کے آئے تھے۔ لعنت ہو نجم ولی تم پر بھی اور اجمل قادری پر بھی، اور جو وفد وہاں گیا تھا اس پر بھی۔ انہیں ملک ریاض سے زمینیں لینے والے نے خودداری کا درس دیا، اور توشہ خانہ چوری کرنے والے نے ایمانداری کا۔ شجاع پاشا، زیر الاسلام، فیض حمید اور باجوہ کے مسلسل مالشیے نے انہیں آئین اور جمہوریت کا حقیقی تصور دیا۔ ان کا انقلاب یہ ہے کہ فوج نیوٹرل ہو تو جانور ہے۔ انہوں نے یو ٹرن ماسٹر، بدتمیز اور جھوٹے سے گفتگو کے آداب سیکھے۔ اپنی بیٹیوں کی عمر کی یہ ذرا ملاحظہ فرمائیے گا جملہ خاص طور پر، کہ اپنی بیٹیوں کی عمر کے کارکنوں سے اورل اور فونو سیکس کرنے والے، اور پیر خانے سے اپنی ہی پیرنی نکال لانے والے سے ظرف اور کردار سیکھا۔ ان سے کیسی بحث، کیسا مکالمہ! یعنی اب اس سے زیادہ مجھے بتائیے کہ غلاظت اور کیا ہو سکتی ہے، اس سے آگے گٹر صحافت اور کیا ہو سکتی ہے۔ اب میں یہ بات اگر کہنے پہ مجبور ہوں کہ اس کا تعلق انتہائی کسی گھٹیا خاندان سے ہے، اور اس کو اپنا ڈی این اے بھی چیک کرانا چاہیے، بہت ضروری ہے اس کے لیے۔ ایسے لوگ مجھے نہیں لگتا کہ حلالی ہوں گے، کیونکہ یہ کام ایسے لوگ کرتے ہی نہیں۔ دانشور جو بندہ ہوتا ہے، جس کے ہاتھ میں قلم ہوتا ہے نا، اس کو اپنی قلم کی بڑی حرمت اس کی ہوتی ہے، اور اس کو وہ حرمت کو پامال نہیں ہونے دیتا۔ دانشور کبھی ایسے الفاظ استعمال نہیں کرتا کہ جس سے اس کے اپنے خاندان والوں تک بات جائے۔ اس کی یہ ٹویٹ اس کی ماں، اس کا بھائی، اس کی ماں، اس کی بہن، اس کی بیوی اور اس کی بیٹی نے بھی پڑھا ہوگا، اور انہوں نے اس کو پوچھا ہوگا کہ یہ اورل اور فونو سیکس کیا ہوتا ہے۔ اگر اس کی ماں نے اس سے نہیں پوچھا تو اس کا مطلب وہ سارا خاندان اس میں ملوث ہے۔ اگر اس کی بیوی، اس کی بیٹی، اس کی بہن نے یہ نہیں پوچھا کہ اورل اور فونو سیکس کیا ہوتا ہے، اور عمران خان پر تم یہ جو الزام لگا رہے ہو، اور پنکی کو نکالنے کی اور یہ اپنا پیرنی کو نکالنے کی بات کر رہے ہو، یہ بتاؤ کہ یہ سب کیا ہے، یہ تم کس قسم کی بکواس کر رہے ہو؟ نجم ولی خان کے منہ میں اتنی بڑی بواسیر ہوگی، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا۔ یہ وہ خبیث اور حرامی آدمی ہے جس نے یہ تمام الفاظ لکھے ہیں، اور میں یہ کہنے پر مجبور ہوں۔ آئی ایم سوری، اب مجھے معاف کیجیے گا، کیونکہ پھر یہ لوگ کہتے ہیں کہ جی تحریک انصاف والے یا اوورسیز میں بیٹھے لوگ بدتمیزی کرتے ہیں اور بدتمیزی کی زبان استعمال کرتے ہیں۔ اب جو الفاظ میں نے آپ کو پڑھ کے سنائے ہیں، مجھے بتائیے کہ کبھی پچھلے جتنے سال 2 سال سے میں ولاگز کر رہا ہوں، کبھی یہ الفاظ آپ نے میرے منہ سے سنے؟ کس قدر تکلیف دہ الفاظ ہیں یہ جان بوجھ کر ایسا کرتے ہیں، اور کرتے کس کے لیے ہیں؟ صرف اپنے خاندان شریفوں کو خوش کرنے کے لیے ان کے تلوے چاٹتے ہیں۔ یہ جو جعلی نوٹنکی، جس کے اپنے گراج کی گفتگو لوگ کرنے سے باز نہیں آتے، جس کی اپنی بچوں کی مدت پر لوگ ڈسکس کرنے سے باز نہیں آتے، یہ کبھی اس پر بات کی اس نے؟ یہ کبھی انہوں نے اس حوالے سے کبھی بات کی ہے؟ جن کی اپنی شادیوں کی تاریخوں کا نہیں پتا، جن کی اپنی پہلے بچے کی تاریخ کا نہیں پتا، جن کو آپ وہ لوگ ان کا دفاع کر رہے ہیں، جن پر 16 ارب کی ٹیٹیاں کا کیس فرد جرم عائد ہونی تھی اور وہ وزیر اعظم بن گئے، یہ ان کی بات کرتے ہیں؟ کیسے افسوس کی بات ہے۔ اور یہ غلاظت بھرے لوگ، یہ گٹر صفت لوگ، یہ ڈی این اے چیک کرائیں اگر یہ یقیناً یہ حرامی لوگ ہیں، اور وہ حرامی ہی اس طرح کی حرکت کر سکتا ہے اور اس طرح کے الفاظ لکھ سکتا ہے۔ آئی ایم سوری، میرے الفاظ بہت تلخ ہو رہے ہیں، لیکن اس بندے نے اتنی بےہودہ گفتگو کی ہے کہ جس وجہ سے مجھے اس خبیث انسان کو یہ جواب دینا پڑا ہے۔ شہباز شریف پکڑے نہیں جا رہے، اور ان کے جو بھوکویے ہیں ریکس پہ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کہتے ہیں چاچو پھڑیا نہیں جا رہا۔ چاچو کبھی آذربائیجان اور کبھی اب ازبکستان، اور اچھا یہ ان ممالک کے دورے کر رہے ہیں جن ممالک کی معیشت خود پاکستان جیسی ہے۔ یہ وہ بندر والی بات آپ نے سنی ہوئی ہے نا، کہ اس کو جنگل کا بادشاہ بنا دیا گیا، اور پھر وہ ہرن آیا اور اپنے بچے کی جان بخشی کے لیے اس نے کہا تو اس نے درخت پر چھلانگے لگا، کبھی ادھر ایک شاخ پہ، کبھی دوسری شاخ پہ، کبھی تیسری شاخ پہ، اس کی وہ آنیاں جانیاں دیکھتی رہی، اور اتنی دیر میں شیر بچہ کھا گیا تو اس نے کہا بہن معاف کرنا، میں نے تو اپنے طور پر پوری کوشش کی ہے۔ یہ بندر کی آنیاں جانیاں والی بات ہے۔ شہباز شریف پھدک رہے ہیں، کبھی کسی ملک کبھی کسی ملک، یہ اپنی البم بنا رہے ہیں، یہ دوسرے ممالک میں جاتے ہیں، پروٹوکول لینے کا نشہ ہے، یہ نشہ بہت بڑا ہوتا ہے، یہ شراب اور کوکین کے نشے سے بھی بڑا نشہ ہے، اقتدار کا جو نشہ ہے، اور یہ خاص طور پر جو پروٹوکول کا نشہ ہے، یہ اس نشے کا عادی ہو چکا ہے۔ یہ بندہ اب یہ سونگتا پھر رہا ہے جگہ جگہ، دوسرے ممالک کے فوجیوں کے بوٹ سونگ رہا ہے، اور کوئی بات نہیں ہے، کیونکہ اس کو اس سے تقویت ملتی ہے۔ دیکھیں نا، مطلب یہ البم تیار کر رہا ہے، کبھی کسی جگہ پروٹوکول لے رہا ہے، کبھی کسی جگہ لے رہا ہے، اور ایک بھی ابھی تک یورو یا ڈالر پاکستان میں نہیں آیا۔ یہ احمد وڑائچ کی خبر ہے کہ شہباز شریف اب تک سعودی عرب کے 5، ترکی کے 4، قطر کے 4، عرب امارات کے 4، آذربائیجان کے 3، چین کے 2، ازبکستان، قازقستان، مصر، ایران کا 1 دورہ کر چکے ہیں۔
अप्रैल 2022 से जारी सिलसिले को 3 साल हो गए, अरबों डॉलर सरमायाकारी का ऐलान हुआ, 3 साल हो चले, कितने अरब डॉलर आए? ये मैंने आपको जो गिनवाए हैं, आप देखिए कि 27 दौरे ये बंदा कर चुका है पिछले 3 साल में, 27 दौरे दूसरे ममालिक के। यानी खैरात का बर्तन लिए, कशकोल लिए, ये जगह जगह दर बदर ठोकरें खा रहा है, और इसको किसी जगह से किसी ने एक खैरात का थप्पड़ तक नहीं मारा। 1 अरब डॉलर तो कौन को देगा, मुझे बताइए। सुना है कि बैरूनी ममालिक में भीख मांगने पर, पाकिस्तानियों की भीख मांगने पर 3 से 10 साल की सजा सुनाई गई है। तो मैं पूछना था कि इसका इतलाक क्या वजीर आजम पर भी होगा, जो दर बदर जगह जगह धक्के खा रहा है, 1-1 अरब डॉलर की भीख मांगने जाता है? इसको 10 साल नहीं, इसको 40 साल की सजा होनी चाहिए। 1 अरब डॉलर अभी तक पाकिस्तान में लाने के लिए कामयाब नहीं हुए, और पाकिस्तान के टैक्स पेयर्स के, गरीबों के आवाम पर ये खसूसी त्यारा लेके और जगह जगह ये बंदा फिर रहा है और उल्टा पाकिस्तान का नुकसान कर रहा है। फैसल वाडा ने कहा कि 2.2 मिलियन डॉलर पर डे पाकिस्तान का नुकसान हो रहा है। इसका क्या मतलब हुआ? पर डे 2.2 मिलियन डॉलर पर डे नुकसान हो रहा है पाकिस्तान का। ये पैसा कहां जा रहा है? 1 अरब डॉलर सैलाब ज़दगान के लिए आपने खबर सुन ली कि उसकी मद में जो पैसे आए थे, वो 1 अरब डॉलर कहां गया? अभी तो उसका ही नहीं पता चल रहा। कमेटी में जो पैसे रखे गए हैं, जिसका हिसाब रखा गया, वो सिर्फ 24 करोड़ है, और वो भी कागजों में है, लगे कहां है उसका कुछ पता नहीं। कुछ ख्याल कीजिए और अपने मुल्क की हिफाजत कीजिए। अभी तक के लिए इतना ही, बाकी बातें अगले व्लॉग में। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और घंटी बजा दीजिए। बहुत शुक्रिया।